अस्सलाम वालेकुम। मैं माइन बलोच, मैं कलात शहर गरीबाबाद से आई हूँ। मेरे वालिद मीर सिराज जत्तक जो कि 3 मार्च 2017 को 200 बच्चों के सामने जिबरी तौर पर 3 गाड़ियों में मेरे बाबा को लेके गए। मेरे बाबा एक सरकारी मुलाजिम थे और वो स्टूडेंट थे, वो काम करते थे डीसी के दफ्तर में। हमें नहीं पता था कि वो पेपर देने जाएंगे और फिर नहीं आएंगे। अगर हमें पता होता तो हम नहीं छोड़ते उसे जाने के लिए। हमारे साथ क्यों इतना जुल्म होता जा रहा है? हमने क्या गुनाह किया है? अगर मेरे वालिद ने कुछ जुर्म किया है तो उसको पेश करो, उसको पेश करो। जो जुर्म किया उसका सजा दो, ऐसी सजा में नहीं दो। हम सिसक सिसक के जी रहे हैं, अपनी जिंदगी से बेजार हो गए, खुदकुशी करने के लिए हम लोग बैठे हुए हैं। हमें ऐसी सजा नहीं दो। हम अपील करते हैं तमाम इदारों से कि हमें इंसाफ दो, हमें इंसाफ दो। हम यहाँ पे बैठे हैं इंसाफ के लिए। हमें इंसाफ आप दोगे तभी हम लोग यहाँ से चले जाएंगे। तमाम लापता अफराद को बाजियाब करोगे तभी हम जाएंगे। हम हिम्मत नहीं हारेंगे। हम यहाँ पे बैठे हैं बड़े उम्मीदों के साथ। हम घर से निकले हैं माँ की दुआओं के साथ। हमारी माँ बूढ़ी है, वो लोग ज़हनी मरीज बन चुके हैं। मेरी 2 छोटी बहनें हैं, हमारा कोई सहारा नहीं है। हम बेसहारा बैठे हुए हैं। इन छोटी उम्र में हमें नहीं पता था कि हम वालिद के साए से महरूम हो जाएंगे। शुक्रिया। एक ये फैमिली नहीं, एक ये दास्तान नहीं, एक बेटी नहीं बलोचिस्तान की। बलोचिस्तान में हजारों ऐसी बेटियां हैं जो वालिद के साए से महरूम हो चुके हैं। बलोचिस्तान में कई ऐसे घर हैं कि जिनमें बेटियों के ना वालिद का साया है उनके सर के, और ना उनके मुहाफिज, ना उनके भाई उनके साथ है। तो ये लातादाद ऐसी कहानियां हैं जिनको आप रोज सुनते हैं, जिनको आप रोज सिसकते और बिलकते और रोते हुए देखते हैं। ये है बलोचिस्तान और ये है बलोचिस्तान के लोग। एक और हमारे पास फैमिली है फरीद बलोच की। उनसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो आए और आप सबके सामने वो सब बताएं जो वो सब सह रहे हैं, जो उनकी जिंदगी है। फरीद बलोच की फैमिली। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, हमसे इंसाफ नहीं हुई है। मेरे भाई को यहाँ यूनिवर्सिटी पढ़ने आई है लाहौर से, उधर से किडनैप के लिए लेकर गए थे और मेरे भाई को घसीटते और वो चीखे मार कर और वहाँ उसको मेरे भाई को पढ़ने की किए जाते जाकर थाने में फिर दिया था। उसके इतना इल्ज़ाम झूठा लगाया था कि इतना 1300 ग्राम जेब में जगह होती है। यह भी इल्ज़ाम इंसाफ नहीं है। इंसाफ करो, अल्लाह के वास्ते इंसाफ करो। ऐसा नहीं करो दूसरों बच्चों को पढ़ने के लिए बाहर फिर नहीं भेजेंगे। ये क्या तरीका है? ये फैमिलीज जो दिन रात अपना इस कैंप में गुजार रही है, ये आप सोचते होंगे कि ये लोग यहाँ कैसे रह रहे हैं, कैसे गुजार रहे हैं अपने दिन। तो ये आज या 1 महीने की कहानी नहीं है, ये सालों से इन्होंने एक जिंदगी गुजार दी है इसी दर्द में वो मुब्तला है। कुछ 10 सालों से, कुछ 15 सालों से, और कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो अब 15-16 साल के हो चुके हैं, लेकिन उन्हें आज तक नहीं पता उनके वालिद कौन है, उनके वालिद कैसे दिखते थे। वो अपने वालिद के इंतजार में, कुछ तो ऐसे हैं जो आज तक पहचानते नहीं। आप सबके सामने बातें करते हुए ये कहते हैं कि हम नहीं जानते हमारे वालिद कैसे दिखते हैं। हमारे वालिद को इतना तो आप बता दें कि हमारे वालिद है कौन। और कुछ ऐसे
ऐसे बाप भी हमारे पास बुजुर्ग बैठे हुए हैं जो इस धरने में भी शरीक है, कि जो ये कहते हैं कि हमारे बच्चे सिर्फ स्टूडेंट हैं, उन्हें कौन लेके गया, कैसे लेके गया, क्या उनका कसूर है, सिर्फ हमें ये बताया जाए, उनका कसूर बताया जाए, बाकी हम आपको ये नहीं कहते कि उन्हें आप रिहा कर दे। हमारे पास एक ऐसे बच्चे भी मौजूद है जो आप सबके सामने ये बात तो करते हैं, लेकिन वो बाद में कहती है कि जब मुझे इनकी बोली बोलनी नहीं आती, क्या ये समझते हैं, क्या ये मेरे दर्द को महसूस कर सकते हैं, क्या ये मेरे बाबा को छोड़ने की अहलियत रखते हैं? अगर रखते हैं तो मुझे इतना बताया जाए कि मेरे बाबा दिखते कैसे हैं। आप सब ये जानते होंगे, क्या वो बच्ची इतना इंतजार करके इतना वो रोई है कि वो अब आंखों से भी माजूर हो चुकी है, वो हाथों से भी माजूर हो चुकी है, सिर्फ इसी इंतजार में कि एक बार वो अपने वालिद को देख सके। अफसा बलोच। अस्सलाम वालेकुम। गुलाम फारूक बलोच नमसर बीवी अफसान में या फील करने खनाबू नाव सालना से लापता हैदराबाद नरफेत कंपनी चार संगत पेना मरफेरे अलामसुर खनाबू दस्कान की अलामत अगर की खनाबा की सरे तो अदालत पेश करता अगर की केस ऑफ खनाबा या कि ननेच सारा समफक खना चुंगो इलू मसी खंदम माजूर उठ खने इच सारा सब की इतना बाबा कना उस्तान बफक की कना मारो अब्बा जान इता लो अफील करने उठ की कना अब्बा या लकबू कर इच सारा सफ अगर की कना कने बेनी सारा सफ कना इलू में से चुंगो नन गरीब बंदा नन दाइस ये तफ के नन केस टेलीफोन या नन दाइस ये तफ के नन इलो करो अगर की या नाफिल करने उठ के कनाबा अगर की केसरे तो अलग करते ई तू माजूर उठ खंदा माजूर उठ या मैं का बसुन सिर्फ तनाबा ने मजबूरी हम बसुन उठ अगर की कना बेरा इना उस्तरखा बल्ला ने कना उस्तरखा कनाबा ने इंतजार कना हम इनार कमजोर मसूल कनाबा ने इंतजार अगर की मुसलमान रे लो रे कना अब्बा या लकबू कना अब्बा इतना ने सारा सब नने दासम नम साइक संभाले नने सारा सब अफकी नंतना अब्बा खनिन नना अब्बा ने दाम उस्तबफकी नना अब्बा अमर चेहरा नस तस्वीर तुरिन चारा की नना अब्बा नगर दुन नना उस्तबफकी नना अब्बा खज या खाइलो नसे खान तनसे नंदा चुंगू नंदा चुंगा उम्र नंदर खनान लगी खनाबा के सरे तो अदालत पेश कर तगी के केस ऑफ खनाबा या लकब नने दिन दर तिफा बनाने कम बसन दार इस्लामाबाद तेरा मजबूरी हम बसन नक ये है वो जिंदगी जो हम 70 साल से जी रहे हैं। ये है वो लोग जो हर तरह के शफकत मोहब्बत, जैसे कि आप देखते हैं बलूचिस्तान में कोई फैसिलिटी नहीं, कोई जरिया नहीं जिंदगी जीने का, बिल्कुल उसी तरह जो रिश्ते होते हैं वो भी इस रियासत ने उन लोगों से छीन लिए हैं कि वो किसके सहारे अपनी जिंदगी गुजारे। इन सब का यही एक मुतालबा है कि इनके प्यारे जो आपकी तहवील में है उनकी गुमशुदगी को आप कबूल करें और उन्हें अदालतों में पेश करें। यकीनन आपके पास अदालतें हैं और इनकी जो डिमांड है वो आपके अदलिया से बालातर नहीं है। ये आप सबके हाथ में, अगर आप अहलियत रखते हैं तो इनके प्यारों को मंजर आम पर लाए। अब मैं ज़हीर अहमद के लवाहिकीन से दरख्वास्त करती हूँ कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा भाई लुकमान सुबह से शाम 4 बजे से निकला है घर से सामान
लेने के लिए गया है। शाम 5 बजे से वापस आ रहे हैं अमीर मुलाजर चेक पोस्ट के सामने उसने रोका है। फिर एजेंसी गाड़ी उनसे पीछे देकर उनको गिरा दिया। 5 अफराद था, गाड़ी का रंग सफ़ेद था, उसने उठाकर ले गए। सन 2018-21 फरवरी से हमारे भाई मेरा भाई को गायब कर दिया। सन 2018-21 फरवरी से गायब कर दिया गया है। ताल कोई मेरा भाई का कोई पता नहीं है, लेकिन हम खुद से माजूर हैं क्योंकि मैं कहीं पे जा नहीं सकता हूँ क्योंकि मेरे भाई की रिक्वेस्ट हो जाए। लेकिन मेरा भाई का कोई हल पता नहीं है, लेकिन हमारे रिक्वेस्ट है कि हमारे भाई को अगर कोई कसूरवार है और कोई गुनाह है तो अदालत में पेश करें। मेरा भाई कोई गरीब बंदा था, वो बसगरी काम करके अपनी गुजारा करता था, लेकिन हम माजूर हैं। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे भाई को बाज़ियाब और बाहिफाज़त से रिहा करें और सब मुसलमान भाइयों को बाज़ियाब से रिहा करें। अगर मेरा भाई अब तक रिहा नहीं हुआ है तो फिर मैं अदालत इधर से कभी भी नहीं जाऊंगा। मेरी मुज़ाहरा चलता रहेगा इंशाल्लाह। तमाम लापता अफराद को बलोच नस्ल कुशी हक दो। अब मैं नाको मेहराब से दरख्वास्त करती हूँ कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करे, जो हमारे पास मुसलसल इस कैंप में शरीक है और वो यहाँ पे अपना दिन रात गुजारते हैं। नाको मेहराब। हेलो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मयार हूँ, मन्ना मयार मच बोले दफीदा को मनी जागे ना पते जानू स्कूल वानगा बुता सो बेसरा स्कूल वंता वो बेगा हा संतरी पची कुता हमें स्कूल था वानू के जागे बुता सलामत जंजाल गनो जिंदगा शरा इच किस्म बुशेन मान बुता निदा साफ सुथरा जागे गरीब जागे 50 तालिब बेगा वानुता है 50 तालिब चाहे वजह से मर्ची गाता हाथ जाए गुप हुंदा जंगला जालियां गए बा बरहर मनीजा चदावती जिंदे से एकला सवार बुता पुष्ट मानदाता शुता आई दे सारी बुता मिजागर हफ्ते भी माँ है कि मिजाह बंद दे शुता की माँ पर बता घुदे दो चाइनी आई दे वास्ता पता खाई नहीं मिजागी शमुदा गिफ्ता हो बंद कुता वास्ते मिजागर गिफ्ता बंद कुता मनीदा स्कूल था बुता बाइदे आए ब्याहते स्कूल था जोश के साथ बुकते इनदा उदा वानगा बुता वो दूनी स्कूल था वंते के आए हमारी हाजिरी गिफ्ता दूनिया हाजिरी भी दाता आए ब्याहते दा जोश के साथ बुकते आ रहा साथ गवाह आई केरला साथ गवाह है गिरी शक्ति तब बुकते जागे छुटा बंद कुता आगे बंद देखने वो दा कुछ गवाह ये जुमा वते के दे मतलब जनित प्रोजेक्ट लागे कुछ वड़ा कुछ हमारा वड़ा आज शुते मेहरबानी का अदालत पाकिस्तान तय जमान मैंने अवतार सालों तारिया मैं चम्मा कमजोर हूँ बाइद अदालत यकी बूता अदालत पेश बुते की अदालत आगे सजादा तकलीफ दाते अच्छी दाते मैं चम्मा दी मैं दिला एक के दे उदा मारे चम्मा लगिंदा मैं दिला एक लगिंदी मैं सक सेहदला मैं जंजाला मैं हंचू अदाबा माँ चे तुरबता बल्कि नजूर मर्दों बुते वो मैं इधर 1000 कलदार बुते मैं तुरबता पा कमी 1000 वाम कुता तो कि मैं उधर आगे वास्ता बारे गापे चाहे करीने माँ तुम तो इधर मर्दमा मशोरा कुता उसके नाकू तो घुमा अंबरा भी ब्यागू ताकि माँ दिमा रवाने ताकि तकारे पशु शारी भी मर्दमा माता जब जोड़ कदा वो माता उधर गिर रहा बुता तो मेरा चंदस्ता किता मैंने जो चटे कमजोर हैं कम हालत में मर्दों माली ले वाला मैं कमजोर हूँ चम्मा नहीं लुजो मैं कमजोर में चम सब कमजोर मैं है न के सरा हूँ शपा मैं इच्छी में लेकिन मैंने दस्ता गिरा आर्थिक चाहे दा सारिश मुता
Capanjura macamuda pida ka capanjura bugereta ke chushya macamuda girna ta ka tada sarbutra baiden sarkar سلامت سرکاری معاوشہ سلامت پاکستان پاک نام اسرائیل باغدیں پاک ببیت میں سر رحمت بکائی گنزی چوکاں پال بولان ایشانہ واشنبی ماتا بین حال جان بھی کپاں پٹا بھی کپاں یہ تو لوگ آتا بند گرفتے مردم محرم مردم بوتے ہیں بلے یہ مجبوری ہے کہ دھاگا نہیں مجبوری آتا آتا کپتے گئے ایک کبرات گا رہے ایک کبرا چوک گا رہے ایک کبرات گا رہے اور ایک چوکے کی دوسرا شپا سور کا صوبہ آوازیں زوری پھرو داری تے سالانی دا 10 سال گا رہے ہیں 5 سال گا رہے ہیں 20 سال گا رہے ہیں بلکہ ہمارے آکے شفا کشکتے بلے آگے بگن دیتے ظاہر بھی دیتے ہیں آچانی دل یقین بھی یہ دو لوگ 7 سال ابھی داری تھے آزال بھی رمودہ ادھر دل ارمانہ نشتہ بات پھر دل ارمانہ نشتہ آگا خوشتے یار یکی گندی موہ دہروج کی ماہی کی بسروج کی بلے آخر کارا دل یقین بھی تاکہ بچے تو چاہاں مصیبتہ چی گشی والدین سرکار ہمیں مہربانی بکن کہ میں دہاگا یالا بھی دانتے ہیں میرا اسکولے وانی تھی مردمہ یکی کی اسکولے رو وانی تھی تاریخ آردے چیز شہر مان لگی تھا چونکہ تا چمی گرے گا کنی جاگر آگی رو چل جتے گی 5-6 شروع چاچی ساری منی کستنی بھاگی بیتا گونڈکی نے بیتا 4 سالی بیتا شراستی زون بھی ہوا تھا انہوں گلیے کر رہا میں جاگا گلیے بیدا اسے کہ پوجے مچے بیتا اسے پوجے کر رہا بھتے کیمپا میں جاگا رہا کیا ہوتا ہے یہ علاج کتا ہمیں کیمپے کا پر شفے علاج دیتا بجا شتا لیت دیتا دے علاج کتا اگر میں جاگا تو اس سے بھی میں دیتن بائی دینے کیا ہے کیمپا نشو شفے علاج دے جا بلے آئی گتا بند کتا اچھے اندازہ جو میں ظالمی آگتا دفع داتا باقی میرے بال بکن میں جاگا یالا بڑھائیں دوسرا یالا بڑھائیں دا ہر چیز ہندو کے مردم ہے شانی مقصد ہمشک کہ ماں اچھی ملوتا چھا پاکستان ماں پاکستانی مردم ہے ہر ماں یہ پاکستانی مردمان ناکماتی کا ملک کے مردمان دھرمیاں میں غلائیں مردمان کی کہتا ہے میں جن دی ہرچی کی دے مردوں کے نندوں کے مردمان شانی دوستانی ذمہ دار مانوں دوستانی ہرچی کی دے مردم گا رہے نا یہ شانی مطلب ہمشہ روڈ نہ لوٹاں چاہ پاکستانا بجلی نہ لوٹاں آت نہ لوٹاں ہچی نہ لوٹاں ہچ باقی نہ لوٹاں مردمان ہچی دے کار میں میں سجدے مردمان کار میں انشاءاللہ مردوسوں نے کار میں خود میں ہمیں گا رہے مردمان میں دستا بنا ہر چیز کے میں مردم گا رہے ہیں مردم میں دستا بنا دستے ندا عدالت تک پیش اتکان چی کر رہے ہیں عدالت تک مارا سر چمان باقی میں دارا مودا بداری تو گار بے گاش مکم مارا دیشی بداری تک میں چمانی بلندہ سلام علیہ وسلم اب میں ریکویسٹ کرتی ہوں نوید بلوچ کی فیملی سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں نوید بلوچ کی فیملی میں 9 سالوں سے لاپتہ نوید بلوچ کی بہن ہوں میرے بھائی نوید بلوچ کو 15 اپریل 2015 کو منگچر بازار پرنس ہوٹل کے سامنے سے گواہوں کی چشمدید گواہوں کی موجودگی میں 10 مسلح افراد زبردستی اپنی گاڑی میں بٹھا کر لاپتہ کر کے لے گئے ہم نے میرے بھائی کی بازیابی کے لیے بہت کوشش کی ہر جگہ گئے ہر دروازہ کھٹکھٹایا کہیں سے انصاف نہیں ملا آج میں یہاں میلوں کا سفر طے کر کے اپنے بھائی کے لیے آئی ہوں اس کے لیے انصاف مانگنے آئی ہوں اس بھائی کے لیے جسے پاکستانی ریاست کئی سالوں سے قید کر کے اپنے پاس اس نے زبردستی رکھا ہوا ہے میں اپنے بھائی کے لیے انصاف مانگنے آئی ہوں یہاں اور جب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا ہم یہاں سے کہیں نہیں جائیں گے مزاحمت کرتے رہیں گے اگر پاکستانی ریاست چاہے تو وہ ہمیں انصاف دلا سکتی ہے اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ صرف طاقتوروں کے لیے انصاف ہے مظلوموں کے لیے کمزوروں کے لیے اور لاچاروں کے لیے کوئی انصاف نہیں ہے میرے بھائی نے جو قصور کیا ہے اگر کوئی جرم کیا ہے اس نے اول تو وہ بے قصور ہے لیکن اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس کو عدالتوں میں پیش کریں عدالتیں کس لیے موجود ہیں یہاں پر اگر آپ کی عدالتوں میں انصاف نہیں مل سکتا تو پھر یہ عمارتیں کیوں کھڑی کر دی ہیں آپ نے ان کو گرا دیں ان کو ختم کر دیں اگر یہاں سے انصاف نہیں مل سکتا کسی کو میرے بھائی کو بازیاب کیا جائے میں گزارش کرتی ہوں میں اپیل کرتی ہوں کہ میرے بھائی جہاں بھی ہے اسے تمام میرے بھائی سمیت جتنے بھی لاپتہ بلوچ افراد ہیں ان سب کو بازیاب کیا جائے بہت شکریہ یہ تصویریں جو ان کے ہاتھ میں ہے یہ تصویریں جو زمین پہ پڑی ہیں
یہ محض تصویریں نہیں, یہ ان کی وہ زندگی کے لمحے ہیں, یہ وہ زندگی کے لمحے ہیں جہاں زندگی ان کی قید ہو گئی, جہاں ان کی زندگی وہی رک گئی. ان کے پیارے ان کے بعد ان کو دیکھ نہیں سکے, وہ ان سے مل نہیں سکے. یہ وہی زندگی ہے ان کی, یہ محض تصویریں نہیں ہیں. اب میں 9 سال سے لاپتہ عظیم دوست کی امشیرہ سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. من گار بیگوان عظیم دوست محمد گوارم من برات 3 جولائی 2015 گوادراچی چسکنک بیتا آئیے انگا چالے وال نیستے ما ادا اتکگا کہ منا انصاف رسی بھلے ادا مارا انصاف پہ چھوڑا نہ رس نہیں. من ہمیں اپیل کنک لوٹا کہ میں ہرچ براتا گناہی کتا ہے عدالتہ پیش بکنے چو زندان انتہا بند مکنے مارا اذیت مت گئے. یہ آپ کا خیال تھا کہ آپ ان لواحقین کو ڈرائیں گے, ان کو روکیں گے اور یہ رک جائیں گے, لیکن آپ کو یہ نہیں اندازہ کہ ان کا درد کتنا گہرا ہے, ان کی تکلیفیں کتنی پرانی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جو 10 سال سے 15 سالوں سے لاپتہ ہے, ریاست ان کا ذمہ دار نہیں ہے, انہیں بازیاب نہیں کر سکتی, وہ یہ اہلیت ہی نہیں رکھتا کہ انہیں بازیاب کر سکے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اپنے پیاروں کو بھول جائیں گے؟ کیا یہ بیٹیاں اپنے باپ کو بھول جائیں گے؟ کیا یہ بیٹے اپنے باپ کو بھول جائیں گے؟ کیا یہ مائیں اپنے بیٹوں کو بھول سکتی ہیں؟ آپ اٹھا کے انہیں کہیں پہ بھی پھینک دیتے ہیں, آپ بھول جاتے ہیں, لیکن یہ ان کے اپنے ہیں, یہ کبھی اس درد کو نہیں بھول سکتے. بے شک آپ نے اگر یہ درد نہیں دیکھے لیکن انہوں نے وہ درد دیکھے ہیں, تو آپ کے یہ ڈراؤ اور دمکاؤں کی پالیسیاں انہیں ڈرا نہیں سکتی, کیونکہ آپ انہیں پہلے ہی بہت سے تکلیفیں اور درد دے چکے ہیں. ان کی زندگی محض درد کے سوا اور کچھ بھی نہیں. اور یہی ثبوت ہے کہ یہاں بیٹھے فیملیز کے علاوہ بھی بلوچستان سے وہ فیملیز اور بھی آ رہی ہیں یہاں پہ, وہ اپنا درد آپ سب کو سنانے, آپ سب کو بتانے کہ کتنے عرصے سے وہ اس درد میں مبتلا ہے, کتنے لوگ باخبر ہیں اور کتنے لوگ اس سے بے خبر ہیں. وہ آپ سب کو یہ بتانے آئے ہیں, تو آپ لوگوں نے سنے, انہیں ٹائم دے اور ان کے درد کو, ان کی آواز, ان کے درد کو دیکھ کے ان کی آواز بنے اور ان کی آواز کو آگے پہنچائے. میں درخواست کرتی ہوں نجیب کے فیملی سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم. کل امرات گوارا من نجیب اللہ جنیشا خارانا تگو نجیب اللہ رسائی سالے چکویچا چستش کرتا نجیب اللہ گناہ چیش و نجیب اللہ رچس کو بو ایچی خطا یا تا غلطی گرتا یا پیش کا ندالت تا شما وط رنگ کو شما گو بیام مرنا پرتکاری پچی خاطر شما نجیب اللہ را چوداشتا ہے ایچی خطا اوچی گناہ مجمع کا درخواست لوٹین کی ارچین کا بندیا اموچا آغاز کا کاری شین قیمات گوار برات کفگی نواب عمران صالح نواب ارچستش کرتا شخاران شای سرویت ترشی کارے جا گیا پچی خاطر ای گناہ چیت ای گناہ ہمیشت کی ای پتکار باری پٹک نشت اتی جا گیا انشاءاللہ تعالی لازمی مشرطہ موت چی بلوچ علی شرطہ گرن اما نترسن اما شیرانی داغا اما بزدلنان ہرچین کا بندیاں آزاد اشکا
اس کیمپ میں بیٹھے ہمارے پاس جیسے آپ وہ بیٹیاں دیکھتے ہیں جو بغیر باپ کے ہیں یہاں پہ، وہ مائیں ہیں جن کے بیٹے نہیں ہیں، اور ہمارے پاس ایسے بیٹے ہیں جن کے باپ نہیں ہیں، وہ کئی سالوں سے لاپتہ ہے، وہ ان کی تلاش میں یہاں تک آئے ہیں۔ وہ نکلے تو اپنے پیاروں کی تلاش میں تھے، لیکن ہوا ایسے کہ وہ خود بھی گمشدہ ہو گئے۔ پھر یوں ہوا کہ ان کے لیے بھی پھر آواز اٹھانے والا کوئی نہیں رہا۔ بلوچستان میں ایسے فیملیاں بھی پائی جاتی ہیں جن میں اب محض کچھ لوگ ہی رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے یہ سسٹم انہیں بھی نشانہ بنا رہی ہے، ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ سوال ہمارا یہ ہے کہ آپ کیوں خوفزدہ اس آواز سے؟ یہ مظلوم ماؤں کی آواز ہے، یہ مظلوم بیٹیوں کی آواز ہے، اور یہ بے سہارا بے بس بیٹوں کی آواز ہے جو صرف آپ سے اپنے پیاروں کی بازیابی کا سوال کرتی ہے۔ وہ آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ خدا را انہیں منظر عام پر لے آئیں۔ اب میں ایک اور بیٹے سے درخواست کروں گی کہ وہ آئیں، اور جو ان کے والد کئی عرصے سے لاپتہ ہے اور اب انہیں بھی جو جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا، وہ آئیں اور اس بارے میں آپ سب سے اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ السلام علیکم، میرا نام عبد المجید ہے۔ میرے والد صاحب کو 16/4/2014 کو سکرانٹ ضلع نواب شاہ سے اٹھایا گیا ہے۔ 10 سال ہوئے، ہمیں کوئی پتہ، وہ زندہ ہے وہ مارا گیا ہے۔ تمام انسانی اداروں سے اپیل ہے کہ میرے والد صاحب کو بازیاب کیے جائے، اور اس نے کوئی غلطی کی ہے تو اسے منظر عام میں لیا جائے۔ ہم لانگ مارچ سے رکنی سے آئے ہوئے تھے، ہم نے بہت سفر کیا۔ جب ہم اسلام آباد پہنچے تو اسلام آباد کے پولیس نے ہم پر تشدد کیا، اور مجھے 6 دن جیل میں رکھا، اور صبح مجھے بازیاب کیا گیا۔ میرے والد صاحب کو 10 سال ہوئے، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے، اور اسلام آباد کے پولیس نے ہمیں دبانے کا پورا کوشش کیا، مگر ہم جھکے نہیں۔ ہمارے جب تک لواحقین بازیاب نہیں ہوں گے، ہم اس وقت تک ادھر بیٹھیں گے، چاہے ہمیں مار دیا جائے، چاہے ہمیں جیلوں میں ڈال دی جائے۔ میرے والد صاحب کو 10 سال ہوئے، ہمیں کوئی پتہ نہیں۔ میرے والد صاحب کو 2 شادی ہے، میرا ماں بیٹی ہوئے، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ میرا والد صاحب زندہ ہے یا مارا گئے، ہمیں بتا دیا جائے۔ ہم کوئی فاتحہ خوانی کرے، کوئی خیرات وہ دیا جائے، کوئی دعا مانگے، ہمیں کوئی بھی آج تک کوئی بھی پتہ نہیں ہے کہ میرا والد صاحب زندہ ہے مارا گیا۔ تمام انسانی اداروں سے اپیل ہے کہ میرے والد صاحب آئے تو اسے بازیاب کیا جائے، اگر اس نے کوئی جرم کیا تو اسے منظر عام پر لایا جائے، اگر اسے کوئی بھی سزا دی جائے ہمیں منظور ہے۔ اور جو تمام ادھر لواحقین بیٹھے ہیں جن کے بیٹے گمے اور باپ گمے، ان تمام بلوچوں کو بازیاب کیا جائے۔ شکریہ۔ تمام لاپتہ افراد کو، تمام لاپتہ افراد کو، اب میں لاپتہ ذاکر بلوچ کے بیٹے سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ لاپتہ ذاکر بلوچ کے بیٹے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عارف بلوچ، میرا تعلق نال سے ہے۔ میرے باپ کو تقریباً 10 سال ہو رہے ہیں، وہ لاپتہ ہیں۔ میرے باپ 2013 سے لاپتہ کیا گیا کراچی سے۔ میرا باپ ایک مزدور تھا، نہ میرا باپ کوئی دہشت گرد تھا، نہ دہشت گردی میں اس کا ہاتھ تھا۔ میرا باپ ایک مزدور تھا، سیمنٹ کے کام میں اس کا مزدوری کرتا تھا۔ میں اپنے باپ کو ڈھونڈنے آیا ہوں، لیکن مجھے پورے 7 دن میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ جیل میں پڑا ہوں۔ میں اور باقی 214 بندے ہم لوگ اٹک جیل میں پڑے ہیں۔ ہمارے اوپر ظلم ہوئی ہے، ہمارے اوپر تشدد ہوئی ہے، ہمیں مارا گیا ہے،
ہماری جب مارچ اسلام آباد پہ پہنچی تو وہاں پولیس نے ہمیں آگے نہیں آنے دیا، ہمیں مار کر گاڑیوں میں بٹھا کر گرفتار کیا، ہمارے مائیں بہنوں پر تشدد کیا، ظلم کیا. ہمارے مائیں بہنیں یہاں پہ سردیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے پیاروں کے لیے، لیکن ان پر پانی پھینکا جاتا ہے. سردیوں میں ہم پر ظلم ہو رہا ہے. کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ ہمارے جیب میں پاکستان کی شناختی کارڈ ہے، انڈیا کا نہیں ہے. ہم لوگ پاکستانی ہیں. میرے باپ نے کوئی اگر جرم کیا تھا تو اسے عدالت میں پیش کرتے. پھر بھی میں کہتی ہوں، میں تمام اس طاقتور قوتوں سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ میرے باپ کو بازیاب کریں، تمام بلوچ بھائیوں کے ساتھ میرے باپ کو بازیاب کریں. میرے باپ نے اگر کوئی جرم کیے تو اسے عدالت میں پیش کریں. اگر جرم نہیں کیا، اگر اس کو مار دیا تو اس کی قبر تک ہمیں پہنچے، ہم اس کی قبر کو ہمیں دکھائیں. میں پورے 10 سال سے ایسے ذلیل و خوار ہو کر اپنے گھر چلا رہا ہوں، در پدر ہو کے مزدوری کر کے. میرا عمر 12 سال تھا، میں گیا ایران بارڈر پہ، وہاں کام کر کے مزدوری کر کے اپنا گھر چلا رہا ہوں. نہ مجھے کوئی بڑا بھائی ہے نہ چاچا ہے، میں ایک ہی اپنا گھر سنبھال رہا ہوں. مجھے بات کرنے کی بھی حق نہیں ہے، مجھے آواز اٹھانے کی بھی حق نہیں ہے. کیا میں اپنا آواز اٹھانا نہیں گئے ہم لوگوں کو؟ کیا ہم لوگوں کو کیوں جینے نہیں دیتے؟ ہمیں فلسطین کے لوگوں کی زندگی نہیں جینی ہے، ہمیں پنجاب کے لوگوں کی زندگی جینے. وہ زندگی ہمیں چاہیے جو پنجاب کے لوگ جی رہے ہیں، ہمیں وہ زندگی نہیں چاہیے جو فلسطین کے لوگ جی رہے ہیں. ہمیں حق دو، ہمیں جینے کا حق دو. ہمیں پاکستان میں، ہم بھی پاکستانی ہیں، ہمارے بلوچستان پر اتنے ظلم ہوئے ہیں کہ میرے بہن مائیں ادھر بوڑھی مائیں 100 سال کے مائیں یہاں بیٹھی ہوئے ہیں ذلیل ہو کر خوار ہو کر اپنے پیاروں کے لیے. پھر بھی ہمیں بیٹھنے کی بھی اجازت نہیں ہے، ہمیں مارچ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. میں پھر سے اپیل کرتی ہوں تمام اس طاقتور قوتوں سے، میرے بابا کے ساتھ تمام بلوچ لاپتہ افراد کو بازیاب کیا جائے. شکریہ. اب میں لاپتہ وسیم کے والد عبد الرحمان سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو دکھی والوں کو بہتر جانتے ہیں. 9 سال پہلے 30 اپریل 2015 کو مجھے ایک کال آئی 3:30 بجے. آپ کے بیٹے وسیم بلوچ کو 4 مسلح نقاب پوش لوگ آئے تھے جنہوں نے زبردستی اپنے ساتھ صرف گاڑی میں اس کو اٹھا کر لے گئے. یہ 9 سال سے ہم در پدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. مختلف کمیشن میں مجھے بلایا گیا، مجھ سے تفتیش کی گئی، مجھ سے پوچھا گیا، ایک ہی سوال کو بار بار دہرایا گیا. مختلف اداروں کے پاس میں گیا، وہاں پر بھی یہی سوال جواب ہوا. اور لاسٹ میں جب میں نے ان سے کہا کہ میرے بچے کے بارے میں آپ لوگ کے پاس کیا معلومات ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اب تک کچھ بھی نہیں پتہ ہے. تو میں نے کہا کہ ہم اسی ملک کے شہری ہیں اور آپ لوگوں کو باقی ہر چیز کے بارے میں پتہ ہوتا ہے، لیکن ہمارے بچے دن دہاڑے وہ کون لوگ ہیں جو لے جاتے ہیں اور 9 سال 10 سال 12 سال تک ان کے بارے میں آپ سے پوچھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ہمیں نہیں علم. 6 سال تک میں FIR کے لیے جب تھانے میں جاتا رہا تو مجھے یہ بتایا گیا کہ آپ کو
FIR नहीं करो कि आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है। उसके बाद लास्ट टाइम कमीशन में जब पूछा गया कि आपने FIR क्यों नहीं किया, तो मैंने कहा कि भाई ये SHO साहब बैठे हुए हैं, जिस वक्त के भी SHO थे, आज भी SHO हैं, इनसे पूछें आप लोग। तो कमीशन के कहने पर उन्होंने FIR दर्ज किया। उसके बाद उन्होंने मुझे कोयटा भी कमीशन में बुलाया, उथल में भी, हब में भी, लेकिन पेशियों के अलावा और कुछ भी नहीं हुआ। इस्लामाबाद जो लॉन्ग मार्च हुआ और उसमें इस उम्मीद के साथ इस्लामाबाद पहुँचे कि शायद हमें यहाँ सुना जाएगा, लेकिन यहाँ रात को ठंडे पानी के साथ आने वाले मार्च के साथियों का इस्तकबाल किया। हमें ये बावर कराया जा रहा है कि आप इस्लामाबाद से भी उम्मीद ना लगाएं। मैं फिर भी एक दफ़ा अपील करूँगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और मुक़्तदर कुव्वतों से कि आप लोग अपनी पॉलिसियों पे नज़रसानी करें और मेहरबानी करके तमाम मिसिंग पर्सन जितने भी हैं उन सबको रिलीज़ करें। थैंक यू। और मैं दरख्वास्त करती हूँ लापता नज़र मरी की फैमिली से कि वो आए और अपने ख़यालात का इजहार करें कि जिनकी जबरी गुमशुदगी को 10 साल से ज़ायद का अरसा मुकम्मल होने को है और उनके लवाकिन को आज तक ये नहीं पता कि वो कहाँ है, किस हाल में और किस जुर्म के तहत वो कैद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोमा तो यूची ले शाम बलोचिया ओ मैं बच्चा कोटा उड़ीसा वैसे न्याणियां बर गए दुनियाणी और राकर थी बतई साबर कमा मैं बच्चा और गद्या बीसा और मना दुनी वो हाल बीसा कसने स्नी बार सल्ला नामने शर नाम नजारे और नफसेनी नब्रासेनी नखावेनी अल्लाह नामनी मैं बच्चा दे वक्त दा 2012 ना गिरजा बीसा ए दो आदमी सारनी हिच्ची मना पता नसरी ओ मासन स्टॉक जगह ये मासनी सच्चा चुक्को थी गुजलाए थी वारिस कोई नसरी आल चार बीसा दा गुस्ताद मारना जलसा माँ कोरे छम्मा माँ मर्दवानी रंदा कप्तगा लठ 10 मर्दम 10 गराना बना अकलनारगा अल्लाह नामे हिच्ची कोई मना कसने से मैं बच्चा ए 2 साल है मैं बच्चे गा रहे हैं लापता है उधर बरकवा गिरजा बीसा और बरकोटा रुस्गो बरकाम खोलू और कुल्लू कहाँ बचारे कुंडा चर सवात को सुनी इस्लामाबाद माँ पासी बच्चा राफा दर्द है लोग बढ़ रहे हैं कसने से माजूरों औरों अल्लाह ही खर कपियाँ ओली बेगा चापात पैदा कितनी दिमाग है दा बरकड़े कप्तगा मर्द फदा सगा देर बांगात कम ना हवा मर्दवा बिसरना संभाल तो बता बर्रा कप्तगा है तेरे अंदर रस्मती होदा लंगो जाता जमा कोरा दीवार ने दीवार ने अल्लाह सो कसने सनी मैं अल्लाह नामे मासी अल्लाह योली जुतो को मां परोटा चिनियत को मासी बच्चा पत्नी चुको में अंदर गारा मैं बच्चा दैता सी अल्लाह नामे मानी मुसलमान है गद्दी कैसे नहीं तो ये नहीं चदार तबती ना है रिया कंती मुसलमान रिया कंती मानी पर आपको टूका बच्चा मैं लोग बरिया मैं चुप बताओ हम सागनी लोग फिर रहते अल्लाह ना कसम गुजारिश है बोलान बलोच की फैमिली से कि वो आए अपने ख्यालात का इजहार करें और बाकी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो अपनी जगहों पे बैठे और बाकी जो लोग हैं उन्हें जाना है वो प्लीज साइड पे हो जाए और नज्म ज़ब्त का ख्याल रखें, क्योंकि यहाँ अगर फैमिलीज बैठी हैं वो बात कर रहे हैं तो वो आपको सुनाना चाहते हैं अपना दर्द,
اپنی باتیں تو پلیز ان کو سنیں. اگر آپ نہیں سننا چاہتے تو نظم و ضبط کا خیال رکھیں اور ایک سائڈ پہ بیٹھے. تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے. باقی جو دھرنے کے ساتھی ہیں وہ اپنی جگہوں پہ بیٹھے. میں لاپتہ بولان کریم کی بہن. میرے بھائی کو 4 جنوری 2013 شام کے 4 بجے پسنی ایئرپورٹ کے مقام سے اغوا کیا گیا. اس وقت میرے بھائی کا عمر 16 سال تھا. وہ میٹرک کے اسٹوڈنٹ تھے. ہم نے اپنے بھائی کی گمشدگی کے FIR بھی پسنی کے تھانے میں درج کیے اور ان گواہوں کو بھی پیش کیا جو اس وقت میرے بھائی کے ساتھ تھے. گوادر اور کوئٹہ کمشنر کے سامنے بھی پیش ہوئے، لیکن آج تک ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا ہمارے بھائی زندہ بھی ہیں یا نہیں. ہم اسلام آباد اس امید سے آئے ہیں کہ ہماری آواز کو سنا جائے، ہماری فریاد کو سنا جائے اور ہماری بھائیوں کو بازیاب کیا جائے. لیکن یہاں اسلام آباد میں ہماری ویلکم کچھ اس طرح ہوئی کہ ہم پر لاٹھی چارج کیا گیا اور ہمیں گھسیٹ کر ہمارے کپڑے پھاڑ کر تھانے میں ہمیں ڈالا گیا اور پھر بھی بغیر FIR کے. اب تو مجھے بہت ڈر لگتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ میرے بھائی نے اگر کوئی جرم کیا ہے تو اس کو اپنی عدالتوں میں پیش کرے، کیونکہ بالاچ بھی ایک بلوچ تھا. اس کو بھی ریاست نے اپنے ہی قانون کے حوالے کر دیا اور انہیں عدالتوں میں پیش کر دیا اور وہ لوگ ان کو بغیر قصور کے رہا کریں گے. لیکن قانون عدالت کے سامنے پیش کرنے کے باوجود اس کو پیک انکاؤنٹر میں شہید کیا گیا. میں ڈرتی ہوں کہ میرے بھائی کو بھی کئی عدالت میں پیش کرنے کے بعد پیک انکاؤنٹر میں مارا نہ جائے. یہاں پر جو مائیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ خوف زدہ ہیں، وہ جو بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ اندر سے کھوکھلا ہو چکی ہیں کہ ہمارے بھائیوں کو کوئی کچھ نہ کر دیں. ہم سب اندر سے ڈرے ہوئے ہیں، خوف زدہ ہیں کہ ہمارے بھائیوں کو کوئی مار نہ ڈالیں. اب ہمیں ہماری زندہ بھائیاں چاہیے، جیسے آپ لوگ اٹھا کر لے گئے ویسے ہمارے بھائیاں چاہیے. میں تو سوچنے لگتی ہے کہ فرحان پھر سے زندہ ہو گیا ہے. جو فرحان صدیوں پہلے خود کو خدا سمجھتا تھا اور لوگوں کو پر ظلم کرتا تھا، اس سے بھی بدتر فرحان پیدا ہو گیا جو لوگوں پر شدید ظلم کرتا ہے. انہیں بغیر قصور کے اٹھایا جاتا ہے اور ان کی لاشیں ان کی فیملی والوں کو تحفے کی صورت میں سونپا جاتا ہے. ہمیں ہمارے بھائیوں کی لاشیں نہیں چاہیے. ہم اپنے بھائیوں کے جیسے آپ لوگ لے کے گئے ویسے ہمیں ہمارے بھائیوں چاہیے. اور تو ہو یہ ریاست والے ایک فرحان مارچ سے بھی خوف زدہ ہیں. اگر تم لوگ اتنا ڈرتے ہو تو ہماری بھائیوں ہمیں لوٹا دو. ہم اپنے بھائیوں کو مانگنے آئے ہیں. یہ اتنا خوف زدہ ہے کہ ان لوگوں نے ہمارے اسپیکر کو بھی چرایا ہے. یہ اسپیکر جو ہے یہ بلوچ نہیں ہے جو تم لوگوں نے اس کو اٹھا کر لے گئے. یہ صرف بلوچ ہی بولتا تھا. اور یہ جو پولیس والے ہیں یہاں پر سے گوشی بند کر رہے ہیں، یہ بولتے ہیں ہم تمہاری حفاظت کرنے کے لیے یہاں پر کھڑے ہیں. تم لوگوں کا کام ہے ہمیں پروٹیکٹ کرنا. تم ہمیں پروٹیکٹ کر رہے ہو یا ہمیں مار رہے ہو؟ ابھی میں دکان سے آئی تو یہ لوگ مجھے چیکنگ کرنے لگے کہ یہ ہمارا ڈیوٹی ہے کہ ہم تم لوگوں کو چیکنگ کریں. ہم یہاں لوگ مارچ کے سے ہم مسنگ فیملی کے جو رواقین ہیں ہمیں تم لوگ چیکنگ کرتے ہو. اور جو اس رات 5 بندے یہاں پر آئے ہمارے جو مائیں بہنیں ہیں ان کو ڈرائے، ان پر بندوقیں ان لوگوں نے کہا کہ آپ لوگ خاموش رہیں. ان کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کی ان لوگوں نے. وہ تم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ کون تھے، کیا کرنے آئے تھے. اب ریاست اتنا ختم ہو چکا ہے، اتنا کنگال ہو چکا ہے کہ اسپیکروں کو بھی چوری کرنے پر تلے ہوئے ہیں. وہ ان کے اپنے ہی بندے ہیں، انہی ریاست کے لوگ ہیں. ورنہ ہم آدمی کے پاس تو لیگل باڈی نہیں ہوتا ہے، بندوقیں نہیں ہوتی ہیں. ہمارے پاس بندوقیں نہیں ہیں، ہماری بندوقیں صرف ہماری تصویریں ہیں. میں اب پاکستان سے بالکل نا امید ہو چکی ہوں. میں باہر کی انٹرنیشنل ملکوں سے یہی درخواست کرتی ہوں کہ ہماری بھائیاں ہمیں چھین کر دیں ان سے. ہم اپنی بھائیوں کو مانگنے آئے ہیں. ہم یہاں پر نہیں ہلیں گے جب تک ہمیں ہماری بھائیوں کو واپس نہیں دو گے. میں یہی درخواست کرتی ہوں باہر کے انٹرنیشنل ملکوں سے کہ بولان کریم کے ساتھ ساتھ باقی جتنے بھی
जिनको तुम उठा कर ले गए हो उनको बाजियाब करो। थैंक यू। अब मैं मैडम आमना से दरख्वास्त करती हूँ कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। तमाम लापता अफराद को बलोच नस्ल कुशी तमाम लापता अफराद को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं नहाई सोगवार और गुस्से के साथ यहाँ आई हूँ, इसलिए कि जो मेहमान हमारे पास आए थे बलूचिस्तान से लॉन्ग मार्च लेके, उनमें से कुछ फैमिलीज़ 26 नवंबर से यहाँ पर बैठी हुई थी और बहुत सारे लॉन्ग मार्चर्स तुर्बत से लेके खुशदार से होते हुए इनको ज्वाइन कर रहे थे। और ये सब बलोच के एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग के बाद हुआ था। यहाँ पर आते ही उनके साथ जो सलूक हुआ, पहले तरनौल से आगे उन्हें आने नहीं दिया और उनके ऊपर बदतरीन लाठी चार्ज, कैनन उनके ऊपर, वाटर कैनन्स की उसके ऊपर भरमार की गई। और न सिर्फ ये बल्कि 300 के करीब मुजाहिरीन को, तलबा को, स्कॉलर्स को अरेस्ट कर लिया गया, जिनमें ख़वातीन और बच्चे और बूढ़े भी शामिल थे। तो इसकी मैं शदीद मजम्मत करती हूँ और डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के प्लेटफॉर्म से मुतालबा करती हूँ कि जितने भी मुजाहिरीन हैं जो अभी तक इस्लामाबाद पुलिस की हिरासत में है, उनको फिलफौर रिहा किया जाए और इज्जत और एहतराम से उनको कैंप में आने दिया जाए। इसके अलावा जितने भी बलोचिस्तान से लोगों को जबरी गुमशुदा किया गया है, उनको फिलफौर हुकूमत बाजियाब करे और जो दुनिया में नहीं रहे उनका ज़र तलाफी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक उनको अदा की जाए, उनको रिहैबिलिटेशन दी जाए, उनके बच्चों की तालीम, दवा इलाज, उनके बुजुर्गों का इलाज, मालजा, हर चीज़ मुफ्त दी जाए। ये कोई मजाक नहीं है कि आप पाकिस्तान के शहरियों के साथ जो कर रहे हैं, और 76 सालों से ये चला आ रहा है। पश्तून को देख लें, बलोच को देख लें, सराइकी को देख लें, पंजाबी को देख लें, कश्मीरी को देख लें, गिलगित बल्तिस्तानी को देख लें, हर एक सरापा एहतजाज है उनकी माएँ चौकों में और सड़कों में, और वहाँ पे पर्दादार माएँ, बेटियाँ, बहनें, इज्जतदार सड़कों पे, चौराहा पर बैठने पे मजबूर है। ये रियासत पाकिस्तान को होश के नाखून लेने चाहिए और अक्ल से काम लेना चाहिए। ये आपकी इस्लामाबाद की मेहमान नवाजी है जो आप इनके साथ कर रहे हैं। इनको डराना, धमकाना, इनको बुलिंग करना, इनका सामान चोरी करना, खुदा का खौफ करें। जितनी कालक आपके मुंह पे मली जा चुकी है, इससे ज्यादा कालक मलने की गुंजाइश अब नहीं है। फौरी तौर पर इनके साथ एक मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी जाए जिसमें सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे भी शामिल हो, और उससे भी पहले इनके तमाम मुजाहिरीन और PhD स्कॉलर ज़हीर बलोच को रिहा किया जाए और इनके हवाले पुरअमन तरीके से किया जाए। उसके बाद आप मुज़ाकरात की टेबल पर आ सकते हैं और उसमें सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों को शामिल करते हुए इनके तमाम मुतालबात फिलफौर माने जाए। हम इस वक्त मोहम्मद एजेंसी पेशावर और रावलपिंडी के डेलीगेशन के साथ आए हैं, जिसमें हमारे मोहम्मद के डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के मशर मीर अफजल हमारे साथ मौजूद है, और एक भाई ऐसा मौजूद है जिसके 2 भाई इस इस्लामाबाद से जबरी गुमशुदा किए गए हैं। CCTV फुटेज में आया है कि किस तरह से भरे हुए घर के दरमियान से उसको एक भाई को ले गए 2014 में और दूसरे भाई को 2021 में। सुल्तान महमूद यहाँ पर मौजूद है और उनकी बूढ़ी वालदा और उनका बाप, जो कि इसी तरह के कैंपों में तस्वीरें लगाते लगाते हार्ट अटैक से फौत हो गया। और मैं भरपूर इज़हार यकजहती करती हूँ अपनी माँ के साथ, जहाज़ेब की वालदा यहाँ मौजूद है और राशिद हुसैन की वालदा यहाँ मौजूद है, समीदीन बलोच यहाँ मौजूद है, जिनके वालिद डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच को
उनके क्लिनिक से अगवा किया गया, माँ रंग बलोच के वालिद को अगवा किया गया। और जितने भी यहाँ बूढ़ी माएँ और कह रही है एक जबान से, एक शाइस्ता तरीके से, एक पुरअमन तरीके से अपने भाइयों को मांग रही है, अपने वालिद को मांग रही है, अपने शोहरों को मांग रही है। इससे ज्यादा ब्लैक एंड व्हाइट मुतालबा और कोई हो ही नहीं सकता। वो तो ये भी नहीं कह रही कि आप उनको आजाद करो, कह रहे कहीं कानून के दायरे में ले आए उनको, ड्यू प्रोसेस का मुतालबा कर रही है। अगर उनके आपके उसमें कुछ लगता है कि उन्होंने कुछ किया तो आप अदालतें खुली हुई है। क्या ये मुल्क इस काबिल नहीं है कि लोगों को, शहरियों को अदालतों में पेश करें? जरूर यहाँ पर जो कि एक वर्ल्ड वॉर 2 की रस्म थी, वर्ल्ड वॉर 2 का घिनौना एक वो था फॉग, नाइट एंड फॉग प्रोग्राम जो कि हिटलर ने इजाद किया था। ये वो प्रोग्राम लेके चल रहे हैं, नाइट एंड फॉग प्रोग्राम, जिसमें दिन दहाड़े और रातों रात लोगों को अगवा करके गायब कर दिया जाता है ताकि पूरी आबादियों में और माइनॉरिटीज में और जितने भी महरूम तबके हैं उनमें खौफ और हिरास फैला दिया जाए। ये कैंप इस बात की अलामत है कि पाकिस्तान के शहरी और खास तौर से बलोच अभी जिंदा हैं और वो इज्जत और गैरत के साथ जीना चाहते हैं। यह हक उनसे कोई नहीं छीन सकता। मैं इस खराज तहसीन पेश करती हूँ मारंग बलोच और समी बलोच और इसी तरह की हमारी जितनी भी यहाँ पे बेटियां मौजूद हैं। अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाए और इनके मकासद को पूरा करे। इन्होंने एक नई तारीख रकम की है। जितनी शिद्दत से इन पर जुल्म हुआ है उतनी ही शिद्दत से इन्होंने उस जुल्म का सब्र के साथ पुरअमन तरीके से और इंतहाई इस्तक़लाल के साथ मुकाबला किया है और इन्होंने मुज़ाहमत की एक नई तारीख रकम की है। आने वाली बच्चियां, आने वाले बच्चे पाकिस्तान के इनके नक्शे कदम पर चलेंगे और पाकिस्तान से पश्तून माएँ और पश्तून बेटियां, पंजाबी बेटियां यहाँ मौजूद हैं। इस वक्त आयशा मौजूद है, अहमद मौजूद है, जो कि जिनके बाप यहाँ पंजाब से लापता किए गए हैं दिन दहाड़े उनके घरों में से। ये आपका साथ देंगी, ये आपका दस्तो बाजू बनेंगी। इसी तरह पश्तून बहादुर बाप यहाँ मौजूद है जिनके जवान बेटे अगवा किए गए। वो किसी से डरने वाले नहीं है, वो आपका दस्तो बाजू बनेंगे। और हम लोग, चाहे ये लोग हमें कितना भी डिवाइड करना चाहे, हम मुत्तहिद और मुनाज़्ज़म होकर इस रियासत के खिलाफ आवाज उठाएंगे, क्योंकि इससे नीचे और कोई दर्जा नहीं कि अगर आप किसी चीज को गलत समझते हैं तो उसको हाथ से रोक दें। अगर हाथ से रोकने की ताकत नहीं तो कम से कम जबान से ये कहते रहें कि ये जुल्म है, जुल्म है, जुल्म है, और हम इसके आगे हार नहीं मानेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक बार फिर आपको मुबारकबाद देती हूँ इस अजीम जिद्दोजहद की।